अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप वीज़ा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। अच्छा जी, आज हम बात करेंगे अमेरिका के हवाले से। कुछ नए ट्रंप साहब ने मज़ीद कुछ ऑर्डर जो हैं वो जारी किए हैं, जो कि आपको बताना भी ज़रूरी है ताकि आपके इल्म में भी ये बात रहे और आप ये गलती ना करें। अच्छा जी, सबसे पहला 3 चीज़ें निकल के सामने आई हैं। पहली चीज़, लाखों लीगल स्टेटस जो हैं जो कि अमेरिका में, उनको रद्द कर दिया गया है। उन्होंने कहा जी मज़ीद इनको आगे हम एक्सटेंड नहीं करेंगे बल्कि इनको ख़त्म करना है। लाखों लीगल स्टेटस यानी कि लाखों लीगल वीज़े जिनके पास हैं। दूसरे नंबर पर जो ग्रीन कार्ड होल्डर हैं उनके लिए भी प्रॉब्लम खड़ी कर दी गई है। क्या है आगे चल के बताता हूँ मैं। तीसरी ख़तरनाक चीज़ जो कि पाकिस्तान पर पाबंदी लगाने का भी, ब्लैक लिस्ट करने का भी, ट्रैवलिंग के हवाले से ये भी ऑर्डर कर दिया गया है। अब चलते हैं इसकी डिटेल में। सबसे पहले जो लाखों लोगों के लीगल स्टेटस हैं उनको कैंसिल पहले कर दिया गया है। वो किस तरीके से, अगर आप, ये लाखों हैं, हज़ारों में नहीं है, लाखों में हैं। बेशक आप इंडिया में हैं, बेशक आप मिडिल ईस्ट में रह रहे हैं, बेशक आप पाकिस्तान में कहीं भी हैं, आपके पास अगर अमेरिका का वीज़ा है और आप अमेरिका आना चाहते हैं तो उसको कैंसिल कर दिया गया है। चाहे वो वीज़ा आपके पास बिज़नेस वीज़ा है या आपके पास कोई विज़िट वीज़ा, टूरिस्ट वीज़ा है, उसके ऊपर आप अब ट्रैवल नहीं कर पाएंगे। यानी कि उनको कैंसिल कर दिया गया है, उनको आगे भी जो है एक्सटेंड नहीं किया जाएगा। एक तो हो गई ये वाली बात। दूसरी बात यह है कि जो ग्रीन कार्ड हैं जिन लोगों के पास, उनके ऊपर पाबंदी ये आयद कर दी गई है, लगा दी गई है कि जिनके पास ग्रीन कार्ड हैं वो अपनी फैमिली मेम्बर को नहीं बुला सकेंगे। ये भी उन्होंने ऑर्डर को पास कर दिया है, साइन कर दिए हैं उसके ऊपर। तीसरी पाबंदी जो है वो पाकिस्तान के ऊपर बैन लगा दिया गया है ट्रैवलिंग के ऊपर। उसकी वजह क्या है कि जी पाकिस्तान से बहुत सारे अफगान बशिंदे जो हैं वो ट्रैवल करते हैं। आज या इस वीक में, या हो सकता है वो लिस्ट जारी कर दी गई हो जिसमें 7 ऐसी कंट्री हैं जिनको ब्लैक लिस्ट किया गया है। वो आपके सामने आ जाएगी, हो सकता है आज आ जाए, कल आ जाए, वो लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। उनके लिए बिल्कुल अमेरिका को बैन कर दिया गया है ट्रैवलिंग के हवाले से। पाकिस्तान के बारे में ये कहा गया है कि अफगानी बशिंदों की वजह से पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट किया जाएगा, लेकिन वो लिस्ट अभी सामने नहीं आई। कहते हैं कि ये ऑर्डर हो चुके हैं। अब देखना यह है कि जैसे ही वो लिस्ट आती है क्या उसमें ब्लैक लिस्ट में पाकिस्तान है। और याद रहे कि इसके साथ साथ पाकिस्तानी पासपोर्ट के 3.5% रैंकिंग और नीचे आ गई है या आ जाएगी इस पाबंदी से। पहले ही उसकी वैल्यू नहीं है, लेकिन 3.5% और नीचे आ जाएगी। ये जहन में रहे। न्यूज़ तो आप सुनते ही होंगे, जैसा कि ये लास्ट पिछले दिनों में पाकिस्तान के एक सफ़ीर को भी डिपोर्ट किया गया है, जो कि एक सफ़ीर को डिपोर्ट करना कोई नॉर्मल सी बात नहीं है। अगर सफ़ीर को डिपोर्ट किया जा सकता है और मेरी आपकी क्या हैसियत है, इस चीज़ को भी ज़हन में रखना पड़ेगा। एक होती है सुनी सुनाई बात, एक होती है देखने वाली बात, देखी हुई बात। इस वक्त अमेरिका के अंदर पोजीशन इस किस्म की है कि सुनसान पड़ा हुआ है और दूसरी शक्ल उसकी ऐसी है जैसे एक जंग लगी हुई है वहाँ पर। यानी कि हर जगह के ऊपर छापे मारे जा रहे हैं। इनलीगल इमिग्रेंट जो हैं उनको पकड़ा जा रहा है। पहले क्या था कि बहुत सारे लोगों के पास वहाँ के डॉक्यूमेंट्स नहीं थे, वीज़े नहीं थे, वो छुप छुपा के कहीं पे पेट्रोल पंप पे काम कर रहे हैं, किसी शॉप के ऊपर काम कर रहे हैं,
تو وہ اپنا ان کا چل رہا ہے سسٹم. اب وہ سسٹم سارا ختم کر دیا گیا. اب بازاروں کے اندر صرف آپ کو پولیس ہی پولیس نظر آئے گی. جھوک کے دکانوں کی تلاشی بھی لی جا رہی ہیں، سٹوروں کی تلاشیاں لی جا رہی ہیں، پیٹرول پمپوں کی جو ہیں وہ تلاشیاں لی جا رہی ہیں، ہر جگہ کی تلاشی لی جا رہی ہے. جب سے ٹرمپ صاحب آئے ہیں ہر روز کوئی نہ کوئی ایسا آرڈر جاری کیا جا رہا ہے غیر ملکیوں کے لیے کہ ان کا جینا جو ہے حرام ہو گیا ہے. اور وہ وجہ ہی یہی ہے کہ اتنا ڈسٹرب کیا جائے، اتنا ان کو تنگ کیا جائے کہ یہ خود بخود ہی امریکہ کو چھوڑ کے کہیں اور چلے جائیں. اچھا اب ہونا کیا ہے؟ ہونا یہ ہے کہ یہ جتنے بھی لوگ ہیں اب اس قسم کے، وہ کسی نہ کسی طریقے سے یورپ کی طرف رخ کریں گے. یورپ نے اس سے پہلے ہی پابندیاں عائد کر دی ہیں، کیونکہ یورپ کو پتہ ہے کہ یہ بہت سارے اب لوگ جو ہیں جن کے پاس لیگل سٹیٹس ہیں اور ان کو رہنے بھی امریکہ میں نہیں دیا جا رہا، تو وہ بآسانی جو ہے وہ یورپ میں آ سکتے ہیں. اور یورپ نے بھی اس کے اوپر پابندیاں لگانی شروع کر دی ہے. مطلب یہ ہوا کہ اب پوری دنیا کے اندر افراتفری کا عالم ہے. جو لوگ اب اپنی اپنی کنٹریز میں بیٹھ کے یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم لوگ یورپ چلے جائیں، ہمیں ورک ویزا مل جائے، ورک پرمٹ مل جائے کسی طریقے سے، یا ہمیں وزٹ ویزا مل جائے کسی طریقے سے اور ہم جا کے اپنی سیٹلمنٹ کر لیں، تو اب بہت مشکل ہو گیا. دن بہ دن جو نیا دن آئے گا اس میں مشکلات جو ہے جو نظر آ رہا ہے اس میں مشکلات اور آگے بڑھنے والی ہیں، زیادہ ہوں گی، کم نہیں ہوں گی. جیسے ہی یہ ٹرمپ صاحب آئے ہیں، آتے ساری انہوں نے افراتفری کا جو سین ہوتا ہے وہ ڈال دیا ہے. پکڑو دکڑو، ڈپورٹ کرو، یہ کرو وہ کرو. تو فی الحال تو یہ لگے ہوئے ہیں ان کے پیچھے، اور آنے والا جو وقت ہے وہ بڑا سخت نظر آ رہا ہے. یہ ایک میں تجربے کی بات آپ کو بتا رہا ہوں. اور بہت ساری باتیں ایسے سننے میں آتی ہیں جو ہمارے لوگ بات کرتے ہیں جی پاکستان کی اور امریکہ کی بڑی گہری دوستی تھی، تو اس نے اتنا بھی احساس نہیں کیا امریکہ نے کہ ان لوگوں کو اس طریقے سے تنگ نہ کیا جائے. تو اس کا میرے پاس ایک جواب ہے. اس میرے جواب کو بڑے غور سے سننا ہے وہ لوگ خاص طور پہ جو یہ باتیں کرتے ہیں کہ امریکہ اور پاکستان کی بڑی گہری دوستی تھی. سب سے پہلی بات، انڈیا میں ڈپورٹ کیا گیا لوگوں کو آرمی جہاز کے اوپر ہتھ کڑیاں لگا کے. پتہ ہے جن کی نظروں سے یہ ویڈیو گزری ہے یا جن لوگوں نے دیکھا ہے ان سے پوچھیں. نمبر 2، جو میری ایج ہے، میری ایج سے بھی بڑھ کے اور لوگوں کی بھی ایجیں زیادہ ہیں جو کہ یہاں پہ پیدا ہوئے، ان کنٹریوں میں پیدا ہوئے، امریکہ، کینیڈا، یورپ کے اندر پیدا ہوئے. وہ اس بات کی گواہی دیں گے. یہ ایک آج معذرت کے ساتھ میں یہ بات کر رہا ہوں، چاہے وہ امریکہ ہے یا وہ یورپ ہے، یہ ایسی ایک قوم ہے، ان کو آپ 40 سال 50 سال ان کاندھوں کے اوپر اٹھا کے رکھیں گے تو بڑا خوش رہیں گے. 40-50 سال کے بعد اگر ایک مرتبہ 1 منٹ کے لیے بھی آپ نے ان کو نیچے اتارا تو سب سے زیادہ برے انسان آپ ہوں گے ان کی نظر میں. تو آپ کون سی دوستی کی بات کر رہے ہیں؟ کون سے تعلقات کی بات کر رہے ہیں؟ ان لوگوں سے معذرت کے ساتھ کوئی ایسا چکر نہیں ہے، کوئی کسی کا دوست نہیں ہے. یہ تو وہ لوگ ہیں کہ وہ اپنا کام نکالتے ہیں، اس کے بعد آپ کو کک آؤٹ، آپ کو نہیں جانتے. مجھے امید ہے کہ یہ والی میری ویڈیو اور یہ والے میرے الفاظ یاد رکھیں گے اور آپ آزمائیں گے. خدا نہ کرے کہ آپ ان چیزوں کو آزمائیں اور وہاں تک آپ پہنچیں. یہ میں تجربے کی بات بتا رہا ہوں، میں سنی سنائی بات نہیں بتا رہا آپ کو. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے. ملتے ہیں پھر انشاءاللہ کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ. اللہ حافظ.